अस्सलामु अलैकुम एंड आई एम बैक विद अनदर वीडियो। ये एक लर्न इंग्लिश थ्रू स्टोरीज़ की एक वीडियो है जिसमें आज हम एक स्टोरी सीखने जा रहे हैं। क्योंकि स्टोरी से इंग्लिश सीखना बहुत ज़्यादा मज़ेदार होता है, इससे आप बोर भी नहीं होते और इसमें आपकी इंग्लिश भी बहुत इम्प्रूव हो जाती है। इससे आपको वोकेबलरी के लिए वर्ड्स भी मिलते हैं और उनको यूज़ कैसे करना ये भी पता चलता है। आपकी रीडिंग और लिसनिंग प्रैक्टिस भी हो जाती है और आपको ये भी आइडिया हो जाता है कि अगर इंग्लिश से उर्दू या इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेट करना हो तो कैसे करते हैं। सो लेट्स स्टार्ट। स्टोरी शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने ये वीडियो एंड तक देख ली तो ये सारे वर्ड्स जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं, इन सारे वर्ड्स का आपकी वोकेबलरी में इजाफा हो जाएगा। क्योंकि ये सारे वर्ड्स और इनका यूज़ सेंटेंसेस में इनको कैसे यूज़ किया जाता है ये सारा आज हम इस स्टोरी में लर्न करने जा रहे हैं। तो एंड तक वीडियो देखिएगा तो ये सारे वर्ड्स आपके माइंड में बैठ जाएंगे। तो आज की स्टोरी है द ट्रूथफुल शेफर्ड, सच्चा चरवाहा। ट्रूथफुल कहते हैं सच्चे को, शेफर्ड कहते हैं चरवाहे को जो बकरियां चराता है। अ पायस मैन वॉज वंस ट्रैवलिंग विद सम ऑफ हिज कंपेनियंस। पायस कहते हैं नेक को, वंस का मतलब होता है एक मर्तबा, ट्रैवलिंग या ट्रैवल की आईएनजी फॉर्म है क्योंकि हम पास्ट कंटिन्यूस टेंस में बात कर रहे हैं। कंपेनियन कहते हैं साथी को, तो कंपेनियंस उसकी प्लूरल है। तो इसको यूं ट्रांसलेट करेंगे, एक मर्तबा एक नेक शख्स अपने साथियों के साथ सफ़र कर रहा था। दोबारा इसको इंग्लिश में सुने। अ पायस मैन वॉज वंस ट्रैवलिंग विद सम ऑफ हिज कंपेनियंस। दे स्टॉप्ड एट अ प्लेस। वो एक जगह पर रुके। स्टॉप्ड ये स्टॉप की पास्ट फॉर्म है क्योंकि अब हम पास्ट सिंपल में इस स्टोरी को बयान कर रहे हैं। आपको पता है कि जब हम किसी पास्ट के इवेंट की बात करते हैं, किसी पास्ट के वाक़ये की बात करते हैं तो ज़्यादातर पास्ट सिंपल टेंस ही यूज़ होता है। दे स्टॉप्ड एट अ प्लेस, वो एक जगह रुके, एंड लेड आउट अ डाइनिंग मैट फॉर हैविंग मील। लेड आउट ये ले आउट की सेकंड फॉर्म है जिसका मतलब होता है कि बिछाना। डाइनिंग मैट ये दस्तरखान को कहते हैं, यानी कि खाना खाने के लिए जो छोटी सी चादर या कुछ बिछाते हैं तो उसको डाइनिंग मैट कहते हैं। या मील का मतलब होता है खाना, यानी खाना खाने के लिए उन्होंने दस्तरखान बिछाया, वो छोटा सा जो कपड़ा होता है उसको बिछाया। इन द मीन टाइम, उसी दौरान, अ शेफर्ड केम देयर, वहाँ पे एक चरवाहा आया। द पायस मैन सेड टू हिम, नेक शख्स ने उससे कहा। ये हिम ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन है और ये शेफर्ड के लिए यूज़ हुआ है कि उस नेक शख्स ने उस चरवाहे को कुछ कहा। क्या कहा? कम एंड हैव सम फूड, आओ और कुछ खाना खाओ। खाना खाने के लिए आप ईट फूड भी कह सकते हैं और हैव फूड भी कह सकते हैं। तो यहाँ पे यूं भी सेंटेंस बन सकता है कम एंड ईट सम फूड, और ये भी ठीक है कम एंड हैव सम फूड। ही रिप्लाइड, यहाँ ही सब्जेक्टिव प्रोनाउन ये चरवाहे के लिए है। ही रिप्लाइड, उसने जवाब दिया। आई एम ऑब्जर्विंग ऑप्शनल फास्ट, मैं नफली रोज़ा रख रहा हूँ, यानी कि मैं रोज़े से हूँ। तो आपको पता है कि मुसलमान रमज़ान में जो है रोज़े रखते हैं, लेकिन अगर कोई दूसरा महीना हो तो उसमें भी आप नफली रोज़ा रख सकते हैं। तो अक्सर मुसलमान ही मेरी वीडियोस देखते हैं, तो अगर कोई नॉन मुस्लिम भी देख रहा है तो भाई आप भी मुसलमान हो जाओ, मिल के रोज़े भी रखते हैं, इंग्लिश भी सीखते हैं। तो उसने कहा कि मैं नफली रोज़ा रख रहा हूँ। रोज़ा रखने को ऑब्ज़र्व फास्ट कहते हैं। जो फ़र्ज़ रोज़े होते हैं रमज़ान के उनको ऑब्लिगेटरी फास्ट कहते हैं, और जो नफल रोज़े होते हैं उनको आप ऑप्शनल फास्ट कहते हैं। द पायस मैन सेड, उस नेक शख्स ने कहा। आर यू ऑब्जर्विंग फास्ट इन दिस इंटेंस हॉट डे, क्या तुम इतने इंतहाई गर्म दिन में भी रोज़ा रखे हुए हो। इवन दो, जबकि यू आर हर्डिंग गोट्स, तुम बकरियां चरा रहे हो। इन दीज माउंटेन्स, इन पहाड़ों में, यानी कि हालांकि तुम इन पहाड़ों में बकरियां चरा रहे हो और इतना गर्म दिन है फिर भी तुमने रोज़ा रखा हुआ है। ही रिस्पॉन्डेड, उसने जवाब दिया। यस, जी हाँ। इंटेंडिंग टू टेस्ट हिज पाइटी, इंटेंड का मतलब होता है इरादा करना, टेस्ट का मतलब होता है इम्तिहान लेना, पाइटी का मतलब होता है
تقوی یا پرہیزگاری، یعنی کہ اس کے تقوی کا امتحان لینے کے ارادے سے، ایز اے جیرنڈ یوز ہوا ہے کہ انٹینڈنگ ٹو ٹیسٹ ہز پائٹی، اس کے تقوی کا امتحان لینے کے ارادے سے، دا پائس مین آسٹ ہم، اس نیک شخص نے اس سے پوچھا۔ اب یہاں پہ یاد رکھیے گا کہ یہ آسکڈ نہیں ہے بلکہ آسٹ۔ اس کی کریکٹ پروننسیشن میں نے ایک پروننسیشن کی ویڈیو میں ایکسپلین کی ہے، تو اس کو کافی سارے اسٹوڈنٹس مس پروناؤنس کرتے ہیں، تو اس کو آپ نے آسکڈ نہیں کہنا بلکہ آسٹ، کہ سائلنٹ ہو جائے گا اور ڈی ٹی کی ساؤنڈ دے گی۔ یہ پروننسیشن کا ایک رول ہے جس کی وجہ سے ڈی ٹی میں چینج ہو جائے گا۔ دا پائس مین آسٹ ہم، اس نیک شخص نے اس سے پوچھا، ول یو سیل ون آف یور گوٹس ٹو می، کیا تم ایک بکری مجھے بیچو گے؟ یعنی کہ اس کو ٹیسٹ کرنے کے لیے اور اس کا امتحان لینے کے لیے اس نیک شخص نے اس سے یہ کہا تھا، آئی ول گیو یو اٹس پرائز ایز ویل ایز اٹس میٹ، میں تمہیں اس کی قیمت بھی دوں گا اور اس کا گوشت بھی دوں گا، سو یو کین بریک یور فاسٹ ود اٹ، تاکہ تم اس سے اپنا روزہ کھول سکو۔ ہی ریپلائڈ، اس نے جواب دیا، دیز گوٹس ڈو ناٹ بلونگ ٹو می، یہ بکریاں میری نہیں ہیں۔ بلونگ مطلب ہوتا ہے کہ تعلق ہونا، یعنی کہ ان بکریوں کو تعلق مجھ سے نہیں ہے، مطلب کہ یہ میری نہیں ہیں۔ دے بلونگ ٹو مائی اونر، یہ میرے مالک کی ہیں، ان کا تعلق میرے مالک سے ہے۔ تو ٹرانسلیٹ یوں ہی کریں گے کہ یہ میری نہیں ہیں، یہ میرے مالک کی ہیں۔ ٹو ٹیسٹ ہم فردر کا مطلب ہوتا ہے مزید، یعنی کہ اس کا مزید امتحان لینے کے لیے، دا پائس مین سیڈ، اس نیک شخص نے کہا، یو may say to your owner، تم اپنے مالک کو کہہ سکتے ہو، that a wolf took away one of the goats، کہ ایک بھیڑیا ایک بکری کو لے گیا۔ ٹیک اوے یعنی لے جانا۔ اب یہاں کیونکہ ہم پاسٹ سمپل میں بات کر رہے ہیں، تو جب ٹیک اوے کی ہم پاسٹ بنائیں گے تو یہ ٹک اوے بنے گی، کہ ایک بھیڑیا ایک بکری کو لے گیا۔ the slave replied، اس غلام نے جواب دیا، یعنی کہ وہ چرواہا کسی کا غلام تھا تو وہ اپنے مالک کی بکریاں چرا رہا تھا۔ اس غلام نے کیا جواب دیا؟ دین ویئر از اللہ، تو اللہ کہاں ہے؟ ہی از واچنگ، وہ دیکھ رہا ہے۔ اینڈ ہی نوز دا ٹروتھ، اور اسے سچ کا پتہ ہے، وہ سچ کے بارے میں جانتا ہے۔ یعنی اس چرواہے نے کہا کہ میں تمہیں ایک بکری بیچ دوں اور میں اپنے مالک سے جا کر یہ جھوٹ بول دوں، تو اللہ کہاں ہے؟ اللہ تو دیکھ رہا ہے، اسے تو سچ کا پتہ ہے، اسے پتہ ہے کہ سچ کیا ہے، حقیقت کیا ہے۔ اب وہ جو نیک شخص تھا وہ بھی اس کا امتحان لے رہا تھا۔ When the pious man reached back to his city، جب وہ نیک شخص اپنے شہر واپس پہنچا، ریچ بیک یعنی واپس پہنچنا، اب یہاں پہ پاسٹ میں ریچڈ اس کی سیکنڈ فارم ہو جائے گی، یعنی کہ جب وہ نیک شخص ٹریول کر رہا تھا اپنے شہر میں واپس آیا، he bought the slave، اس نے اس غلام کو خریدا، and the goats، اور بکریوں کو بھی، from his owner، اس کے مالک سے، یعنی کہ اس کے مالک سے اس نیک شخص نے اس غلام کو بھی خرید لیا اور ان ساری بکریوں کو بھی خرید لیا۔ اینڈ دین سیٹ ہم فری، اور اس کو آزاد کر دیا، یعنی کہ وہ جو چرواہا تھا وہ پہلے کسی کا غلام تھا اور اس نیک شخص نے اس سے پیسوں میں وہ غلام خریدا پہلے اور پھر اس کو آزاد کر دیا کہ آج سے تم آزاد ہو۔ ایز ویل ایز گفٹڈ دا گوٹس ٹو ہم، اور ساتھ میں وہ بکریاں بھی اس کو گفٹ کر دیں، یعنی کہ اس چرواہے کو خریدا، اس سے بکریاں بھی خریدیں، اس چرواہے کو پھر آزاد کر دیا اور ساری بکریاں بھی ایز اے گفٹ اسے دے دیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، پیارے شاگردو، آلویز اسپیک دا ٹروتھ، ہمیشہ سچ بولیں، اینڈ نیور ٹیل لائی، اور کبھی بھی جھوٹ مت بولیں۔ تو آپ نے دیکھا کہ ہم نے اس اسٹوری سے انگلش بھی لرن کی اور یہ لیسن بھی ہمیں مل گیا کہ اگر آپ سچ بولتے ہیں تو ہمیشہ آپ کے ساتھ بھی اچھا ہی ہوتا ہے۔ چلیے اب ان ورڈز کی طرف چلتے ہیں جو ہم نے اس اسٹوری سے لرن کیے ہیں۔ تو یہ ہیں وہ ورڈز جو آپ نے اس اسٹوری سے لرن کیے ہیں اور ان کا یوز بھی آپ نے سینٹینسز میں دیکھا ہے۔ تو ان کا آپ اسکرین شاٹ لے لیں اور ان کو ریوائز کرتے رہیں، اور میں یہ آپ کو مشورہ دوں گا کہ ان ورڈز کی میننگ کو دیکھ لیں، ان کو پڑھ لیں، صحیح طریقے سے سمجھ لیں، اور یہ ویڈیو دوبارہ دیکھیں تو یہ سارے ورڈز آپ کے مائنڈ میں اچھے طریقے سے بیٹھ جائیں گے۔ اور اگر اس طریقے کی اور بھی ویڈیوز آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ میں نے ایک پلے لسٹ بنائی ہوئی ہے جس سے ہم اسٹوری سے انگلش لرن کرتے ہیں۔ اور اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر دیجیے گا۔ یس، دیٹس آل فار ٹوڈیز ویڈیو۔ اللہ حافظ۔